अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। हर साल हम ईद उल जुहा पर लाखों जानवरों को कुर्बान होते देखते हैं, लेकिन इस अजीम इबादत की बुनियाद वो एक ऐसी कुर्बानी पर रखी गई है जो असल में कभी हुई ही नहीं थी। ये कहानी है अल्लाह के दोस्त हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की, जिनसे उनकी सबसे कीमती चीज मांग ली गई थी और यहीं से ईमान की सबसे बड़ी आजमाइश का आगाज हुआ। तो आखिर ईमान की सबसे बड़ी आजमाइश है क्या? शायद इसका जवाब तब मिलता है जब इंसान से उसकी सबसे बड़ी मोहब्बत अपने रब के लिए कुर्बान करने को कहा जाए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए वो मोहब्बत उनका अपना बेटा था, वो बेटा जो उन्हें बुढ़ापे में सालों की दुआओं के बाद मिला था। उस पूरी आजमाइश का आगाज होता है एक ख्वाब से, लेकिन ये कोई आम ख्वाब नहीं था, ये एक नबी का ख्वाब था। और आप जानते हैं अंबिया के ख्वाब महज ख्यालात नहीं होते, वो तो अल्लाह की तरफ से वही का एक जरिया होते हैं। उन्होंने ख्वाब में देखा कि वो अपने ही हाथों से अपने बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम को कुर्बान कर रहे हैं। अब क्योंकि अंबिया के ख्वाब अल्लाह की तरफ से होते हैं, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फौरन समझ गए कि ये कोई बहकावा नहीं, बल्कि ये एक बराह रास्त खुदाई हुक्म है, एक ऐसा हुक्म जिसको पूरा करने का तसव्वुर भी किसी का भी दिल दहला दे। इस हुक्म की शिद्दत का अंदाजा तो लगाइए कि 86 साल की उम्र तक बे औलाद रहने के बाद न जाने कितनी दुआओं के नतीजे में अल्लाह ने उन्हें ये बेटा अता किया था। वो सिर्फ एक बेटा नहीं था, वो उनकी आंखों का नूर था, उनके बुढ़ापे का वाहिद सहारा था। ये सिर्फ हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का इम्तिहान नहीं था, ये आजमाइश तो पूरे खानदान के लिए थी। एक माँ, एक बेटा और एक बाप। और भला जहाँ ईमान की इतनी बड़ी आजमाइश हो, वहाँ शैतान कैसे पीछे रह सकता है? शैतान ने जब देखा कि एक इंसान अल्लाह की मोहब्बत में इतनी बड़ी कुर्बानी देने जा रहा है, तो वो तड़प उठा। उसने सोचा कि सबसे पहले माँ के दिल पर वार किया जाए। वो एक बूढ़े हमदर्द शख्स का रूप धार कर हजरत हाजरा के पास पहुंचा और वसवसा डाला, जानती भी हो इब्राहिम तुम्हारे बेटे को कहाँ लेकर जा रहे हैं? उसे ज़िबा करने। लेकिन हजरत हाजरा का ईमान तो पहाड़ों से भी ज्यादा मजबूत था। उन्होंने शैतान को वो जवाब दिया जो रहती दुनिया तक एक माँ की अल्लाह पर तवक्कल की मिसाल बन गया। जब माँ का ईमान चट्टान की तरह मजबूत पाया, तो शैतान ने बेटे के मासूम दिल में खौफ डालने की कोशिश की। वो नौजवान इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास पहुंचा और कहा, अपने वालिद के साथ मत जाओ, वो तुम्हें कत्ल करने के लिए ले जा रहे हैं। जरा सोचिए, एक 13 साल के बच्चे में इतनी समझ और इतनी बहादुरी। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम जवाब उनके ईमान की गहराई को जाहिर करता है कि वो किस नबी के बेटे थे। जब माँ और बेटे दोनों से नाकामी हुई, तो शैतान ने अपनी आखिरी कोशिश के तौर पर खुद बाप को निशाना बनाया। उसने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को उनकी उम्र याद दिलाई, बेटे की मोहब्बत का वास्ता दिया और कहा कि ये कैसा खुदा है जो एक बाप से उसके बेटे की कुर्बानी मांगता है। लेकिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जानते थे कि जिस खुदा ने ये बेटा दिया है, तो उसका हुक्म हर चीज से बढ़कर है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने गुस्से में आकर शैतान पर कंकरियां बरसाईं ताकि वो दूर हो जाए। और यही वो अमल है जिसे आज हम रमी के नाम से जानते हैं। और ये हज के सबसे अहम रुकन में से एक है। जब वो कुर्बानी के जगह पहुंचे, तो बेटे ने बाप के चेहरे पर मोहब्बत के तासुरात देखे। तब हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने खुद कहा, अब्बा जान, मेरे हाथ पांव बांध दीजिए और अपनी आंखों पर भी पट्टी बांध लें ताकि आपको तकलीफ न हो।
تاکہ آپ کا ہاتھ نہ رک جائے۔ اور پھر وہ لمحات آ گئے جب زمین و آسمان جیسے ساکت ہو گئے۔ ایک باپ اپنی آنکھوں پر پٹی باندھے اپنے اکلوتے بیٹے کی گردن پر چھری چلانے کے لیے تیار تھا۔ یہ اطاعت فرما برداری کی انتہا تھی۔ جب بندے نے اپنی محبت اور اطاعت کی انتہا کر دی تو پھر تو رب کی رحمت کا ظہور ہونا ہی تھا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب آزمائش کا انعام آسمان سے اترنے والا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پوری طاقت سے چھری چلائی، لیکن چھری نے کاٹنے سے انکار کر دیا، کیونکہ جس خدا نے آگ کو حکم دیا تھا کہ وہ ٹھنڈی ہو جائے، اسی نے چھری سے کاٹنے کی صلاحیت بھی چھین لی تھی۔ اور پھر غیب سے آواز آئی، اے ابراہیم، تم نے اپنا خواب سچ کر دکھایا۔ اللہ کو قربانی نہیں چاہیے تھی، بلکہ قربانی کا جذبہ اور نیت مطلوب تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب آنکھوں سے پٹی کھولی تو کیا دیکھا؟ تو ان کے بیٹے اسماعیل محفوظ کھڑے مسکرا رہے ہیں، اور ان کی جگہ جنت سے لایا گیا ایک مینڈا قربان ہو چکا ہے۔ یہ اللہ کی طرف سے ان کے ایمان کا انعام تھا۔ یہ آزمائش صرف خاندان کی کامیابی پر ختم نہیں ہوئی، بلکہ اس ایک واقعے نے انسانی تاریخ کی ایک عظیم روایت کی بنیاد رکھی، ایک ایسی میراث جو آج بھی زندہ ہے۔ اس عظیم کامیابی کے بعد اللہ نے اپنے دوست کو عظیم انعامات سے نوازا۔ انہیں نہ صرف ایک اور بیٹے حضرت اسحاق علیہ السلام کی خوشخبری دی، بلکہ انہیں اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ مل کر زمین پر اپنے گھر یعنی خانہ کعبہ کی تعمیر کا سب سے بڑا شرف بھی عطا ہوا۔ اور یہ بھی اللہ کی قدرت کا ایک کرشمہ تھا کہ جب حضرت ابراہیم 120 سال کے اور ان کی اہلیہ حضرت سارہ 90 سال کی ہو چکی تھیں، تب فرشتوں نے آ کر انہیں ایک اور بیٹے اسحاق کی خوشخبری دی۔ یہ اس بات کا ثبوت تھا کہ اللہ کی قدرت اسباب کی محتاج نہیں۔ اسی سرزمین پر باپ اور بیٹے نے مل کر اللہ کے گھر کی بنیادیں اٹھائیں اور ہر پتھر رکھتے ہوئے دعا مانگتے کہ اللہ ان کی نسل سے ایک فرما بردار امت پیدا کرے۔ اسی تعمیر کے دوران جنت سے وہ مقدس پتھر اترا جسے ہم آج حجر اسود کہتے ہیں، اور جس مقام پر کھڑے ہو کر ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کی، وہاں اللہ نے ان کے قدموں کے نشانات کو رہتی دنیا کے لیے محفوظ کر دیا۔ جب کعبہ کی تعمیر مکمل ہو گئی تو اللہ نے حکم دیا کہ اب لوگوں کو حج کے لیے بلاؤ۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے عرفات کے پہاڑ سے آوازیں لگائیں اور اللہ نے وعدہ کیا کہ وہ اس آواز کو ہر اس روح تک پہنچائے گا جس کی قسمت میں حج لکھا ہے۔ اپنی ہر آزمائش میں پورا اترنے اور اللہ کے ہر حکم پر سر جھکانے کی وجہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل الرحمن یعنی اللہ کا دوست کا عظیم لقب عطا فرمایا۔ اور یہ کہانی آج ہم سب کے لیے ایک سوال چھوڑ جاتی ہے کہ ہماری زندگی میں وہ کیا سب سے عزیز چیز ہے، مال، اولاد، شہرت یا کچھ اور، جسے اگر اللہ کی راہ میں قربان کرنے کا موقع آئے تو کیا ہم بھی ابراہیم علیہ السلام جیسا ایمان دکھا پائیں گے؟ یہی وہ سوال ہے جو قربانی کی اصل روح کو ہر دور میں زندہ رکھتا ہے۔